बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात को आपको मैं कोई वजीफ़ा बताता हूँ जो आपके मसाइल के हल के लिए बहुत मुफीद होता है। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। अल्लाह ताला का सिफ़ाती इसमें मुबारक जो है या हक़ो, हक़ का मतलब होता है बरहक़, बरकरार, साबित, बरहक़, खुदाई के लायक। इसमें पाक के आदात जो हैं वो 108 हैं। ये इसम जमाली भी है, ये इसम जलाली भी है। और हक़ जो है आपको पता होना चाहिए कि ये जब आदमी इसमें पाक का ज़िक्र करता है या हक़ों का विर्द करता है तो अल्लाह ताला एक तो इंसान को हक़ पे रखता है, और आपको पता है कि हक़ हमेशा गालिब रहता है और बातिल मिट जाने वाला होता है। इसलिए जो है कुरान हकीम की एक आया मुबारक जो है बड़ी मारूफ़ है, वजाल हक़ो ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, कि जो हक़ है गालिब आ गया और बातिल मिट गया और बातिल को मिटना ही होता है। तो बाज़ औक़ात लोग पूछते हैं कि जी फिर हक़ जो है बाज़ मामलात में जो है बातिल वक्ती तौर पे क्यों गालिब आ जाता है, तो उसमें भी इंसान के लिए इस्लाह के पहलू होते हैं। और मुझे बाज़ लोगों ने पूछा जी फिर इमाम हुसैन का अलैहिस्सलाम का जो है उनकी तो शहादत हो गई, तो वो वक्ती तौर पे बज़ाहिर लोगों की नज़र में ये कि शायद यज़ीद ही दिया, लेकिन यज़ीद जो है वो तो हमेशा के लिए रांदा दरगाह हो गया, वो जहन्नुम रसीद हो गया। और इमाम अली मकाम का नाम क़यामत तक ज़िंदा है और क़यामत के बाद तक वो जन्नत के जो नौजवानों के सरदार हैं। तो ये ज़हन में निकाल दें, हक़ जो है इमाम अली मकाम के बारे में ये ज़हन में रखें। इमाम ने करबला में साबित कर दिया कि ताकत हक़ नहीं होती, हक़ ताकत होती। और हक़ जो था फिर ऐसा गालिब आया, फिर उन सारे लोगों का, ज़ालिमों का जो अंजाम हुआ, वो आदमी जो है वो कांप जाता है उनका देखे। और हमेशा जो भी ज़ालिम होते हैं उनका अंजाम आप अपने मुआशरे में देख लें। जो जो लोग जुल्म करते हैं, हमने देखा वो हुक्मरान जिन्होंने जुल्म किए उनकी जो आखिर हुई वो कैसी हुई। अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए, अल्लाह ताला इससे बचाए। तो ये ज़हन में रखना चाहिए। ये जो लफ्ज़ है ये कुरान पाक में तकरीबन 200 से ज़्यादा मरतबा ये जो लफ्ज़ है ये इस्तेमाल हुआ है। तो ये अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम है, और ये ज़हन में रखना चाहिए कि ये वो नूर है, इससे इंसान के अंदर पैदा होता है, जो इंसान के अंदर की ज़ुल्मतें भी जब इसका ज़िक्र करता है तो वो ज़ुल्मतें मिट जाती हैं। अब हक़ जो है, पैगंबर जो अल्लाह के आए वो भी हक़ पर थे और वो हक़ लाए, उन्होंने लोगों को हक़ बतलाया। और सबसे बड़ा हक़ जो लाए वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए, जो आखिरी है, हतमी है, अबदी हक़ जो है वो लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। और जब आदमी को हक़ का नूर हासिल हो जाता है तो मार्फत इलाही भी हासिल होती है, हकीकत जो है वो भी उसको पता चल जाता है, उसको तरीक़त का भी पता चल जाता है, वो हकीकत तक पहुँच जाता है। तो ये इसमें पाक जो है इसका विर्द जो है वो करने से इंसान के अंदर एक इनकलाब पैदा हो जाता है, अंदर उसके एक ख़ास रोशनी पैदा हो जाती है, क्योंकि हक़ अल्लाह है और वो ज़ात वो है जिसने कुन फरमाया और सारी कायनातों को उसने पैदा कर दिया, हर शय को उसने मौजूदात को तख्लीक़ फरमा दिया। अब इस जो इसमें पाक है इसके कुछ में फ़वाइद और इसको करने से क्या हासिल होता है। सबसे पहले, अगर किसी मुल्क में कोई ज़ालिम या किसी इलाके में कोई ज़ालिम हुक्मरान हो, कोई ज़ालिम अफसर हो और उसने ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लिया हो, लोगों पर जुल्म करता हो, तो 11 अफराद इकट्ठे हो के बावुज़ू होकर इसमें पाक को 787 मरतबा कोई वक्त मुकर्रर एक कर लें। बेहतर यह है कि रात को तहज्जुद का वक्त मुकर्रर कर लें और इसमें पाक को 786 मरतबा 786 टाइम जो है वो पढ़ें। अव्वल व आखिर 3 से लेकर 11 तक कोई भी दुरूद पाक पढ़े। इसको 7 दिन तक पढ़ना है, 3 दिन फिर वक्फ़ा करना है। फिर इसी तरह वो 11 अफराद जो है वो दोबारा इसको पढ़ेंगे, फिर 3 दिन का वक्फ़ा करेंगे, फिर तीसरी मरतबा 787 मरतबा इसमें पाक को पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह ताला मुमकिन है कि पहले 7 दिनों में ही मसला हल हो जाए और वो जो है आदमी उससे निजात मिल जाएगी। लेकिन इसका 21 दिन पूरा करना है, इसलिए
کہ اگر 21 دن پورا نہ کیا تو پھر یہ ممکن ہے کہ پہلا جو تھا وہ تو صرف کفن چوری کرتا تھا اور دوسرا جو آئے وہ مردے کی بے حرمتی بھی کرنا شروع کر دے۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے۔ تو اس لیے اس کو جو عمل شروع کریں تو اس کو 21 دن تک ضرور پورا کرنا ہے، 3 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ اسی طرح کسی آدمی کا پنچایت ہو رہی ہوتی ہے جی، لوگ کہتے ہیں کہ فلاں جو ہے وہ چیز وہ پنچایت کے سپرد کر دیں، اور پنچایت میں ڈر ہے کہ بندہ بھی حق پر ہے اور پنچایت کے لوگ جو ہیں وہ انفلوئنس نہ ہو جائیں کسی اور کی وجہ سے، غلط فیصلہ نہ کر دیں۔ تو اس آدمی کو چاہیے جو حق پر ہو کہ تہجد کے وقت اٹھے، نماز تہجد ادا کرنے کے بعد اس میں مبارک کا ورد شروع کر دے، اور صبح کی اذان جب ہو جائے اس وقت تک اس کا ورد کرتا رہے، اول و آخر درود پاک پڑھے، پھر نماز فجر ادا کرنے کے بعد دوبارہ اس اسم پاک کا یا حقوں کا ذکر شروع کر دے یہاں تک کہ سورج نکل آئے، اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد وہ فیصلے کے لیے پنچایت کے سامنے چلا جائے کھلا ورد کرتا ہوا، انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم اس کے حق میں فیصلہ ہوگا۔ اسی طرح کسی مقدمے میں اگر سائل حق پر ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ مجھے اس کے باوجود انصاف کی امید نہیں ہے، جو منصف ہے اس سے کوئی ڈر ہے اس کو کہ وہ غلط فیصلہ نہ کر دے، تو اس کو چاہیے کہ مقدمے کی پیشی سے 11 روز پہلے 313 مرتبہ یا حقوں کا ورد کرے اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے کہ جب وہ عدالت میں حاضر ہوگا تو فیصلہ اس کے حق میں ہوگا۔ اسی طرح قیدی کے لیے، جو آدمی قید ہے اور سمجھتا ہے ناحق قید ہوں، تو قیدی کو چاہیے کہ وہ آدھی رات کو قبلہ رخ اٹھ کر ننگے سر اسم پاک یا حق کو 1800 مرتبہ پڑھے، اول آخر 3 سے 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، انشاءاللہ تعالی اس کی رہائی بہت جلد ہو جائے گی۔ اسی طرح کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میرا مقدمہ میرے خلاف ہو گیا، اب اپیل میں مقدمہ چلا گیا، تو اپیل میں 7 دن پہلے فیصلے سے وہ 707 مرتبہ یا حق کو روزانہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ نماز عشاء میں وطروں سے پہلے پڑھے، اور بعد وطر ادا کرنے سے اس کا ذکر یا حقوں کا کرتا رہے، انشاءاللہ تعالی اپیل کا فیصلہ بھی اس کے حق میں ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میں اطاعت الہی پہ ثابت قدم رہوں، میں گناہ کی طرف مائل نہ ہوں، اور پھر مجھے جو ہے معرفت حاصل ہو جائے، میرا کشف جو ہے وہ کھل جائے، اور مجھے جو ہے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو اور انوار میرے قلب کو روشنی مل جائے، تو اس آدمی کو چاہیے کہ یا حقوں کو 5 لاکھ مرتبہ 160 دنوں میں پڑھے۔ یہ روزانہ کی تعداد 3125 مرتبہ بنتی ہے، 3125 مرتبہ روزانہ اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھے، انشاءاللہ تعالی 160 دن تک پڑھتا رہے گا، باطل قوتیں، شیطانی قوتیں اس سے دور ہو جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کو استقامت ملے گی اور حق کے راہ پہ ہو جائے گا، نیکی کی توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرما دے گا، قلب روشن ہو جائے گا، اس کی جو تیسری آنکھ ہے وہ بھی کھل جائے گی، اور پھر انوارات اور کامیابیاں اور کامرانیاں، اور جس آدمی کو پانی پہ یا حقوں کا ورد کر کے ایک تسبیح پھونک دے گا اللہ تعالیٰ، اس کو بھی آگے اس کے بھی معاملات آسان فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کے نعرہ لگائیں گے، یہ نعرہ لگایا تھا پاکستان بنایا تھا، یہ نعرہ لگائیں گے پاکستان بچائیں گے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ پاکستان کو دیانتدار، نیک اور نیک نیت حکمران عطا فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔